हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। यहाँ तक हम लोगों ने 3D बना दिया है। ग्राउंड फ्लोर भी बना दिया है, फर्स्ट फ्लोर भी बना दिया है। ग्राउंड फ्लोर का जो आउटर एरिया है वो भी हमने बना दिया है। इसका शेड भी बना दिया है और ये भी चीज़ हमने बना दी है। जो हमने इसको बनाया था, इसका एक एलिमेंट बनाया था। आज हम बनाते हैं इसके ऊपर ममटी। इसी के ऊपर हम ममटी क्रिएट करते हैं। ठीक हो गया। इसकी ममटी की भी हम उसी तरह ले लेंगे जिस तरीके से हमने ग्राउंड फ्लोर की ली थी, पॉली लाइन। ठीक हो गया। इसका एक डब्बा क्रिएट कर लेते हैं अभी आपको समझाने के लिए। ये डब्बा इसका आ गया जी ममटी का। सबसे पहले हम इसको वायर फ्रेम में ले जाते हैं ताकि हमारा काम थोड़ा सा आसान हो जाए। ये जी यहाँ तक हम पहुंच गए। इसका हम ऑफसेट उसी तरीके से देंगे जिस तरीके से। अब यहाँ पे उसकी जो हाइट होती थी वो 10-10 फुट दी थी। इसकी हम हाइट देंगे 8 फुट, क्योंकि ये भी एक जो है बाइला होता है कि जो ममटी की हाइट होती है वो कम होती है। ठीक हो गया। उसी तरीके से हमने उसको सब्ट्रैक्ट किया, एक्सट्रूड किया। ठीक है। इसको उठा के मैंने इसके साथ लगा दिया। ठीक हो गया। इसको मैंने वॉल के साथ मैच भी कर दिया। ये मैंने कलर भी उसको वही वाला दे दिया। ठीक हो गया। अब इसके ऊपर इसकी जो टॉप रूफ बनी हुई है वो आधी जो है वो टेपर्ड है और आधी जो है वो सीधी है। हम पहले बनाते हैं इसका टेपर्ड बनाते हैं। टेपर्ड बनाने के लिए इसको हमने तकरीबन थोड़ा सा ऊपर कर देंगे उससे। ठीक है। इसको मैंने मज़ीद 1 फुट का डब्बा क्रिएट कर दिया। ठीक हो गया। 1 फुट का डब्बा क्रिएट करके ये डब्बा मैंने इस 3D के ऊपर लगा दिया। ठीक हो गया। इसकी अब बनाते हैं हम कैनोपी। कैनोपी बनाने के लिए इसकी हाइट हम देंगे 3D पॉलीलाइन हमने लगाई। हाइट हमने इसको दी 3 फुट। ठीक हो गया। उसी तरह जिस तरीके से हमने इसको कल लगाया था 3D फेस, ये एक रेक्टेंगल मैंने और डाल दिया। ठीक है। ये अब इसके साथ हम डालेंगे, ये ऐसे, ये हमने रेक्टेंगल डाल दिया। ठीक हो गया। अब इसी तरह जिस तरह हमने कल 3D फेस लगाया था, इसको इसकी जो शॉर्टकट की है वो 3F है। ठीक हो गया। ये हमने 3D फेस डाल दिया। इसी तरीके से हमने इस साइड पे भी 3D फेस डाल दिया। चारों साइड पे हमने 3D फेस डालना है। ये हमारा चारों साइड पे 3D फेस चला गया। ठीक हो गया। इसको कल मैंने आपको बताया था कि इसको आप 0.5 जो है वो एक्सट्रूड कर लें ताकि ये नीचे की तरफ एक्सट्रूड हो गया। ठीक हो गया, जाने दें। बल्कि नहीं, गलत है। इसको हम दोबारा से एक्सट्रूड कर लेंगे 0.5। ठीक हो गया। अब इसको हम कर देंगे यूनियन, UNI। ये चारों को पकड़ के हमने यूनियन कर दिया। ठीक है। इसको मैंने उठा के बाहर डाल दिया। अब यहाँ पे हमने कल एक गोला बनाया था। लास्ट टाइम हमने एक गोला बनाया था जिसके ऊपर हमने ये क्रिएट किया था। वो गोला गालिबन आगे पीछे हो गया, हमें दोबारा बनाना पड़ेगा। ठीक हो गया। इसका गोला हम थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। अब इसको क्या करना है, 3 इंच नीचे मूव कर दिया, 1 इंच, 3 इंच, 1 इंच, 3 इंच, 1 इंच। ये वाला गोला हम इसके ऊपर डालते हैं ताकि ये वाला गोला। अब इसको भी 3D रोटेट कर लेंगे हम, रोटेट 3D। ठीक हो गया। इसको भी हम ले आएंगे 90 पे। अब यहाँ पे एक थोड़ा सा टेक्निकल काम है, मैं वो आपको सिखाता हूँ। ये हमने डाला है रेक्टेंगल के ऊपर। अब जब रेक्टेंगल आपका जो है वो चारों साइड से बंद होगा ना,
تو یہ اس کا پاتھ نہیں لے گا. پاتھ لینے کے لیے آپ کو اس کو بریک کرنا پڑے گا. یہاں سے آپ اس کو بریک کر دیں گے. ٹھیک ہو گیا. اب میں اس کو یہ آپ کا بریک ہو گیا. یہاں سے ریکٹینگل ایکسٹروڈ کر کے ہم اس کو پاتھ کر دیں گے. یہ جو حصہ بچا ہے یہاں سے ہم اس کو فیس ایکسٹروڈ کر دیں گے. فیس ایکسٹروڈ کر کے اس کے ساتھ لگا دیں گے. ٹھیک ہو گیا. اب ایک اور چیز بھی ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. وہ کیا چیز ہے؟ یہاں سے ہم یہ نیچے سے اس کو فل کرنا پڑے گا. ادروائز یہ وہاں پہ وہ چیز لگے گی نہیں. یہ آپ کا ویو 3D ویو اسٹائل شیڈڈ، یہ دیکھیں یہ نیچے سے آپ کو یہ چیزیں ہوا میں لگی ہوئی نظر آئیں گی. آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس پورے شیڈ کو بند کر دینا ہے. اس پورے شیڈ کو بند کرنے کے لیے ہم نے اس کو وائر فریم میں چلے گئے. جب بھی آپ نے کام کرنا ہے نا اس کو وائر فریم میں لے جا کے کام کرنا ہے تاکہ آپ لوگوں کو بعد میں دقت نہ ہو. ٹھیک ہو گیا. یہ اس کے ساتھ یہاں پہ آ گیا. ٹھیک ہو گیا. اب یہاں پہ آپ کو میں دکھاتا ہوں وہ چیز جو میں کدھر گیا وہ یہ جب ہم شیڈڈ میں چلے گئے یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا یہ ہوا میں ہے. ٹھیک ہے. اس کو ہوا میں اٹھانے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس کا فیس ایکسٹروڈ کر دینا ہے. یہ اس کے ساتھ کلک کریں گے تو یہ ایکسٹروڈ ہوتا جائے گا. اسی طریقے سے آپ نے دوسری ساری سائڈیں جو ہیں وہ ایکسٹروڈ کر دینی ہے. اب ہم یہاں تک پہنچ گئے. یہ ہماری ممٹی بھی بن گئی. ٹھیک ہو گیا. اب آگے ہم نے اس کا جو ہے ایلیویشن ایسا ایسا ڈرا کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا. اسی کی طرف میں آپ کو لے کے جا رہا ہوں. ممٹی تک ہم پہنچ چکے ہیں. اس کا پورا ماڈل آپ کا تیار ہو چکا ہے. ٹھیک ہو گیا. اب ہم اس کا یہ والا جو روف ہے یہ روف یہ بھی اسی طرح کا ہے. جس طریقے سے ہم نے یہ ممٹی کا روف بنایا ہے سیم اسی طریقے سے یہ روف بھی بنے گا. یہ روف بھی سیم اسی طریقے سے بنے گا. یہ جو بیچ میں بنا ہوا ہے. اب یہاں پہ جو ایلیویشن ہم دیکھیں گے تو یہاں پہ آرچ جو ہے وہ مختلف قسم کی ہوگی. یہاں پہ جو آرچ ہے وہ بھی گول آرچ ہوگی. ٹھیک ہو گیا. اب گول آرچ کیسے بناتے ہیں وہ بھی میں آپ کو اسی کے اندر اس اگلی ویڈیو میں سکھاؤں گا تاکہ آپ لوگوں کو مزید کلیئر ہوں گی. اس میں بہت ساری چیزیں اور بھی ہم ایڈ کریں گے. ٹھیک ہو گیا. میرے خیال سے آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں ہم لوگ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.